अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, उम्मीद करता हूँ सारे भी ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सकलैन बलोच। उम्मीद करता हूँ कि सारे ठीक ठाक होंगे। तो आज मज़ेदार व्लॉग शुरू करने जा रहा हूँ, जो कि बहुत ही मज़े का व्लॉग है। आपने सारा व्लॉग देखना है। मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको व्लॉग बहुत ही मज़ेदार लगेगा। तो फिर आएँ, जो व्लॉग का सीन है वो आपको दिखाता हूँ। जो आज का सीन है ये देखें व्यूअर्स, ये है आज का नज़ारा, आप देख सकते हैं। तो आज मैं अपने घास में हूँ, घास काट रहा हूँ, आपको दिखाता हूँ। फिर आपको कुछ नई चीज़ दिखाएंगे। तो ये है आज सूरत हाल यार। मौसम जो है आज बहुत ही ठंडा है, लगता है ऐसे कि रात को बारिश होगी। तो कल आपको अगले व्लॉग में बताऊंगा कि बारिश हुई थी या नहीं। तो व्यूअर्स आज बहुत ही मज़ेदार व्लॉग होगा, जो कि उम्मीद करूंगा ये व्लॉग मज़ेदार बने। तो व्यूअर मैं काट रहा हूँ घास, तो आपको दिखाता हूँ जो घास मैंने काटना है। तो ये है घास वो जो मैंने काटना है व्यूअर, आप देख सकते हैं। ये सीन है घास का। और व्यूअर आपको बताते चलूँ, ये सीन है आज का। तो व्यूअर मैं काट रहा हूँ अब घास, आपको दिखाता हूँ किस तरह मैं घास काटता हूँ। तो आए फिर आपको दिखाता हूँ घास, फिर आपको कुछ नई चीज़ें दिखाऊंगा व्लॉग में। जैसे कि आपको बताते चलूँ, ये दातरी मेरी जो मैं इस्तेमाल करता हूँ घास के लिए। तो आप देख सकते हैं ये घास है, और ये भी कपड़ा पड़ा हुआ है मेरा। तो मैं काट रहा हूँ अब घास, आपको दिखाता हूँ किस तरह मैं घास काटता हूँ, आपने देखना है। तो मेरा घास ये देहात की इस तरह हम ज़िंदगी गुजारते हैं, मजदूरी भी करते हैं और घर का काम भी करता हूँ। तो मैं अब घास काटने आया हूँ, वो आपको दिखाता हूँ। तो व्यूअर मैं शुरू हो रहा हूँ अपने घास के लिए। ये देखें व्यूअर, बिस्मिल्लाह जल्दी जल्दी घास काटते हैं व्यूअर, क्योंकि आपको पता है मौसम का जो हालात है वो आज बिगड़ा हुआ है। लगता है ऐसे है कि बारिश भी हो सकती है। तो मुझे जल्दी जल्दी घास काटना होगा और फिर ले जाना होगा अपने जानवरों के लिए, उनको डालना है मैंने। तो व्यूअर मैं काट रहा हूँ घास, आप देख सकते हैं घास। ऐसा दी जिंदगी है व्यूअर, इस तरीके दी जिंदगी गुजरे ने, मजदूरी भी करे ने नाल दे नाल घाह भी कापे ने, घर दे काम भी करे ने। ये है मेरी जिंदगी व्यूअर। जैसे मैं घास काट रहा था तो बारिश हो गई है, बारिश आ रही है। ये आप देख सकते हैं कपड़े के ऊपर, बस बारिश आ रही है। ये मौसम बन चुका है बारिश का। तो अब्बू जान घास काट रहे हैं, मैं उनके साथ खड़ा हुआ हूँ, देख रहा हूँ। पहले मैं काट रहा था, अब अब्बू काट रहे हैं घास। तो आपको दिखाता हूँ किस तरह काट रहे हैं वो। तो आए फिर देखते हैं। तो आप दुकान का माहौल दिखाता हूँ आपको, तोड़ पहुँच कर कैसा है दुकान का माहौल। आए पे दुकान का विजिट करते हैं और माहौल भी देखते हैं, विजिट भी करेंगे। तो आप बारिश का मौसम देख सकते हैं ऊपर। तो ये मुन्ना मेरा यह दोस्त है, और ये मेरे साथ जा रहा है दुकान पर। तो भी ये छोटा सा दोस्त है मेरा, जो कि इसका नाम अजमल है। तो हम जा रहे हैं दुकान पर। तो ये सूरत हाल माहौल आप देख सकते हैं, ये मौसम का माहौल ऊपर है, आप देख सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं चिप्स वाला भी आप यहाँ पर आ चुका है। मिलते हैं चिप्स वाले से।
ایک بات آپ سے یہاں روک کے عرض کر دوں، ہم بھی کئی دفعہ کہتے ہیں ذرا بریک کبھی گاڑی کی نہیں لگتی اور کوئی اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو فرمایا لن ترانی تو نہیں دیکھ سکتا، تو یہاں اللہ نے ذکر فرمایا، پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی ایک ویور آپ دیکھ سکتے ہیں پہلے بھی گندم گری پڑی ہے تو پھر بھی بارش آ رہی ہے، تو کیا ہوگا یار گندم کا۔ جیسا کہ آپ کو بتا چلوں، میں نے آپ کو دکان کا نظارہ دکھایا، یہ نظارہ تھا دکان کا، تو اب میں جا رہا ہوں آگے والی بال دیکھتے ہیں وہاں کھیل ہے کہ نہیں، وہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ مزیدار موسم ہے ویور، اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی مزے کا موسم۔ تو آئیں پھر آگے دیکھتے ہیں والی بال کھیل رہے ہیں یا نہیں، وہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ پھر چل رہے ہیں والی بال دیکھتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو چلوں یہ صورتحال ہے، بہت ہی بڑا میچ ہو رہا ہے یہاں پر، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سین ہے والی بال کا، آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہے سین۔ شماشی والی بال کھیلنا ہے دیکھ بیا استاد آدھے پہ استاد 2 منٹ۔ یہ گیم کا سین ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اس طرح کھیل جاتے ہیں ہمارے گاؤں میں گیم، یہ والی بال کی گیم ہے۔ اسامہ جلانا میں لندنی میں مذاق کرو والا مذاق یا مذاق کرو نا یا سب والی بال سستی تھی یار جیسے کہ آپ کو پتا چلوں 6:30 بج رہے ہیں تو نیٹ ابھی تک کھیلا جا رہا ہے یہاں پر، بہت ہی شوق ہے ان کو کھیلنے کا۔ یہ خوبصورتی ہے ہمارے گاؤں کی، مزیدار نیٹ ہے یہ، آپ دیکھ سکتے ہیں۔
بہت ہی اچھی گیم کی یہاں, یہ بہت اچھی گیم کی انہوں نے. جیسے کہ آپ کو پتا, چلو ہم جا رہے ہیں گھر, تو یہ کھیل رہے ہیں, یہ نہیں تھکے, ہم تھک گئے ہیں, تو ہم جا رہے ہیں گھر. آپ کو دکھاتا ہوں واپسی کا ماحول کیسا ہے, تو ہم پھر واپسی کا ماحول دیکھتے ہیں. ہم تینوں جا رہے ہیں اب گھر, یہ دیکھیں. تو پیچھے کھیل رہے ہیں یار, شام ہو چکی ہے, ہم جا رہے ہیں اب گھر. گھر جا کے پتہ کرتے ہیں. تو یہ مزیدار ولاگ تھا آج کا, بہت ہی اچھی والی بال کھیلیے اور مزہ بھی آیا. پراؤڈ لگتی ٹھکر سٹیا کر, ٹھکر سٹیا کر, تھپ لگی نہ کہیں دی. امید کرتا ہوں کہ والی بال والا میچ آپ کو ولاگ بہت ہی مزیدار لگا ہوگا. تو آپ نے لائک اور کمنٹ ضرور کرنا ہے, سبسکرائب چینل کو ضرور کرنا ہے. ملتے ہیں آپ کو دکان پر جا کر, دکان کا ماحول دیکھتے ہیں آپ کیسا ہے, پہلے کیسا تھا تو آپ کیسا ہی جاتے ہیں دکان پر سیدھا. تو آئیں پھر چلتے ہیں دکان پر. یہ نظارہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں.